अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल ने कहा था, एक जुमला था उनका कि बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर, यानी बिजली जदों भी गिरती है वो मुसलमाना ते जाके डिगदी, क्योंकि यही मजलूम लोग ने। तो इसी तरह अभी जो आए रोज़ आप सुन रहे हैं कि जनाब बड़े सख्त मुआशी फैसले करने हैं, मुल्क की तकदीर बदलनी है, मुल्क को यहाँ से वहाँ लेके जाना है, उस पर जो है ना हुकूमत एक और नया प्लान लेके आ गई है। और वो नया प्लान कुछ और नहीं है, वो उन्हीं लोगों पे बिजली गिराने का एक फैसला है कि जो पहले ही बड़ी मुश्किलों से अपना पेट पाल रहे होते हैं और बड़े उन्होंने प्लान बनाए होते हैं कि जनाब रिटायरमेंट होगी तो ये करेंगे और वो करेंगे, इतना पैसा मिलेगा और उतना पैसा मिलेगा और यूं करेंगे और वो करेंगे, और बाकी ज़िंदगी जो है वो इस तरह गुजारेंगे। मैं बात कर रहा हूँ पेंशन लेने वाले अफराद हैं, उनके साथ हुकूमत क्या कहानी करने जा रही है उसके ऊपर कुछ बात कर लेते हैं। अब हुकूमत को भी जब कुछ और नज़र नहीं आता ना, तो उसको जो जो तबके के अफराद हैं, जो गरीब अफराद हैं, उनकी जो है ना छोटी छोटी चीज़ें चुभने लग जाती हैं। कोई एलडीसी है, कोई और नायब कासिद है, कोई और लोग हैं, रिटायर्ड तो सारों ने होना है, लेकिन जो निचले वाला तबका है उसकी बड़ी पेंशन से उम्मीदें होती हैं। जो ऊपर वाली सीटों पर बैठा है उसको तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता बहुत सारी चीज़ों से, लेकिन एक गरीब आदमी को जो कुल मिला के बचता है पूरी सरकारी मुलाजमत करने के बाद, वो उसकी पेंशन बचती है। उसकी पेंशन के ऊपर उसने बच्चों की शादियां प्लान की होती हैं, घर बनाने की तैयारी की होती है, किसी ने फीसें भर के अपने बच्चों को यूनिवर्सिटियों में जो है ना वो दाखिल कराने की और उनकी फीसें भरने की प्लानिंग की होती है, बच्चों की शादियों की उन्होंने प्लानिंग की होती है। और अब जब ये वक्त आ रहा है कि अगर कोई शख्स रिटायरमेंट के करीब हो और उसको आप बताएं कि जनाब आपको इतने पैसे नहीं बल्कि कम करके इतने पैसे मिला करेंगे, तो उसके ऊपर तो बिजली गिरनी है ना, उसके ऊपर तो फिर और आप उसको बम गिरा लें, बिजली गिरा लें, जो मर्जी करा लें, उसको आप मुआशी इस्लाहात के नाम पर जो है एक टफ टाइम के बारे में बता रहे हैं कि जनाबे वाला कमर कस लो, तो उत्ते एक और पहाड़ डिगण लगा है। अब इसे थोड़ा सा मैं एलिब्रेट कर दूं कि यार मैं क्या बात कर रहा हूँ। बात हो रही है हुकूमत के जो मुआशी जो इस्लाहात का प्लान है, उसके अंदर उन्होंने पेंशन इस्लाहात का भी एक जो है वो प्लान बनाया है, और वजारत ख़जाना ने इस हवाले से जो है IMF के साथ भी एक प्लान शेयर किया है। और उसके 5 बड़े बड़े जो नुकात हैं, जो 5 बड़ी चीज़ें तब्दील होने जा रही हैं, जिससे एक आम आदमी के जो सारी ज़िंदगी सरकारी नौकरी करता है और वो उसकी एक आस उम्मीद होती है कि जनाब पेंशन आएगी या जब तो रिटायरमेंट होगी तो इतना पैसा मिलेगा और यूँ करूँगा और वो करूँगा, उसके ऊपर पानी फिरने वाला है। 5 पॉइंट क्या हैं, उसकी क्या ज़रूरत है, उन 5 पॉइंट से आइंदा आने वाले दिनों में क्या फ़र्क पड़ेगा और ये प्लान कब से नाफिजुल अमल होगा, इसके ऊपर कुछ बात कर लेते हैं। पहली बात तो ये कि हुकूमत ने जो प्लान बनाया और IMF से शेयर किया, उसके मुताबिक पेंशन इस्लाहात होंगी, उसमें चीदा जो है वो तब्दीलियाँ की जाएंगी। और दूसरे नंबर पर यह प्लान चल रहा है कि जनाब इसको जो आइंदा जुलाई है, रवा जो माली साल है, ये जब ख़त्म होगा तो जो नया माली साल शुरू होगा उसके आगाज़ से नाफिजुल अमल कर दिया जाएगा, यानी कि जो लोग उसके बाद रिटायर होंगे उनके ऊपर ये प्लान नाफिजुल अमल होगा। अब इस प्लान के 5 जो अहम नुकात हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ और आप देख लें, अंदाज़ा लगा लें कि जो मुआशी इस्लाहात होंगी या जो 75 साल से हम सुनते आ रहे हैं कि जनाब यूं करेंगे तो इधर से इतने लाख, इतने करोड़, इतने अरब बच जाएंगे, और फिर हम यूं करेंगे तो इतने बच जाएंगे, और फिर हम खुशहाल हो जाएंगे और तरक्की की सारी मनाजिल तय कर लेंगे। अब मुझे नहीं पता कि इससे कितना फ़र्क पड़ने वाला है, कितने लाख का। और दूसरी बात अहम कि इसमें फ़ौजी पेंशनर भी शामिल हैं, तो क्या हुकूमत जो है वो फ़ौजियों की पेंशन के हवाले से भी कोई सीरियस इक़दाम करेगी, उनकी भी पेंशन कोई कम होने की जो है वो बात चलेगी आगे, या ये सारा नज़ला, ये सारा जो बहार है या जो बोझ है वो सिर्फ सिविलियन साइड के ऊपर ही मुंतकिल होगा। ये वक्त ही बताएगा कि क्या होगा या क्या नहीं होगा। तो जो अहम पॉइंट है वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। एक पॉइंट ये अंडर कंसिडरेशन है कि अगर आप अभी जो फार्मूला है उसके मुताबिक आपकी आखिरी तनख्वाह के मुताबिक जो है आपकी पेंशन जो है उसको डिटर्मिन कर लिया जाता है। अब ये एक प्रपोजल बनाया गया है कि जनाब आप आखिरी तनख्वाह पे नहीं करें, पिछले जो 3 सालों की तनख्वाह है उसको सामने रखें, उसकी एक एवरेज निकालें और उसके बाद कोई एक जो नंबर आता है ना उसके मुताबिक पेंशन जो है वो बनाएं। अब इससे भी काफ़ी डिक्रीज होने के चांसेस है पेंशन के, क्योंकि आपकी पिछले 3 साल पहले तनख्वाह कुछ थी, फिर उसके बाद थोड़ी सी बढ़ी, फिर नहीं बढ़ी या बढ़ी, जो भी मामलात रहे, तो अगर आप आखिरी साल आखिरी तनख्वाह जो लेकर जा रहे हैं वो बढ़ के भी आई है तो अब आपको उसका कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा। दूसरी बात, पेंशन के ऊपर जब आप कम्यूटेशन एक पेंशन होती है कि जब आप रिटायर होते हैं तो आपको एक नकद रकम जो है वो दी जाती है। ये जो इसका जो रेट था वो 35% था। जो नया प्लान, जो नई स्कीम बनाई गई है पेंशन की, उसके मुताबिक ये जो है इसको 35 से 25% किया जा रहा है।
یعنی آپ نے اگر کوئی پلان بنائے ہوئے تھے کہ بچے کو ملک سے باہر بھیجنا ہے پڑھنے کے لیے، اس کو یونیورسٹی کی یہاں کوئی فیسیں کروانی ہے، بیٹا ہے بیٹی ہے، کوئی گھر بنانا ہے، کوئی پلاٹ لے کے اس کو سیدھا کرنا ہے، کوئی گاڑی لینی ہے، کوئی اور معاملات کرنے ہیں، جناب اتنے پیسے آسن تو پھر اے کر لیساں وہ ذرا دوبارہ ریوائز کر لو پلان، کیونکہ اگلے مالی سال تو یہ سچویشن بدلن آڑی ہے، جڑے پیسے تو نقد ملنے سن وہ ہن تھوڑے گھٹ ہو کے مل سن اگر یہ پلان نافذ العمل ہو گیا۔ تیسری چیز، بیوہ کو جو پینشن ملتی ہے، مثلا اگر ایک شوہر ایک بندہ ہے وہ وفات پا گیا، اس کی بیوہ کو پینشن ملتی ہے، وہ تو تا حیات رہے گی، لیکن اس کے بعد جو اگر اس کا کوئی لیگل ایئر بچ جاتا ہے، کوئی پسماندگان جو ہیں اس فیملی کے بچے ہیں، ان کو صرف 10 سال تک پینشن ملے گی۔ 10 سال کے بعد وہ جانے، ان کا خدا جانے، ان کا کام چلتا ہے نہیں چلتا، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، یہ پھر حکومت کا سردرد نہیں رہے گا۔ مطلب اگر بچے چھوٹے ہیں، بڑے ہیں، شادیاں ہوئی ہیں، بچیاں گھر بیٹھی ہیں نہیں بیٹھی ہیں، میرا خیال ہے یہ پھر ان کا کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہوگا۔ اور جو ابھی تک کا پلان ہے، جو ابھی تک کے پروپوزل سامنے آئے ہیں، اس کے مطابق یہی ہے کہ اگر شوہر مثال کے طور پہ فوت ہو گیا 60 سال کی عمر میں، بیوہ 65 میں چلی گئی اور پیچھے بچے اگر چھوٹے بھی ہیں، ابھی ان کی وہ اس ایج کو نہیں پہنچے ہیں کہ وہ کما سکیں یا کوئی اپنا روزگار کا بندوبست کر سکیں، پینشن کوئی نہیں آنی۔ یہ ایک پلان ہے، پروپوزل ہے، واللہ عالم اب اس کو آگے کہاں تک لے کے جاتے ہیں اور اس کو امپلیمنٹ کب تک اور کتنا کرتے ہیں، لیکن یہ بہرحال ایک پروپوزل سامنے آیا ہے۔ ایک اور اہم پوائنٹ کہ اگر میاں اور بیوی دونوں سرکاری ملازم ہیں، ٹھیک ہے، دونوں سرکاری ملازمت میں رہے، ایک جو ہے وہ بندہ وفات پا گیا دونوں میں سے، تو دوسرا جو بندہ ابھی بھی سرکاری ملازم ہے، اس کو جو وفات پانے والا شخص ہے، بیوی ہو یا شوہر ہو، اس کی پینشن نہیں ملے گی۔ مطلب کیوں نہیں ملے گی؟ یہ کوئی وجہ نہیں ہے، کیا اس کو پیسوں کی ضرورت نہیں ہوگی، یا اس کے جو 2 تنخواہوں سے کام چل رہا تھا، مثال کے طور پہ آپ خود سوچیں، اگر میاں اور بیوی مل کے کما رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ان کے اخراجات اسی حساب سے ہوں گے، ان کے معاملات اسی حساب سے چل رہے ہوں گے، اور اگر ایک شخص وفات پا جاتا ہے تو اس کی پینشن جناب دوسرے بندے کو، اس کی بیوی کو یا اس کے شوہر کو نہیں ملے گی کہ وہ اکیلی تنخواہ میں جیسے مرضی یہ گزارا کرے، پینشن کوئی نہیں دینی ہے سر۔ بہرحال یہ ان کا ایک پروپوزل ہے، اب اس کے اوپر کیا کرتے ہیں آگے چل کے، لیکن ابھی آج کی تاریخ میں یہی پروپوزل ہے۔ ایک اور اہم چیز کہ اگر آپ نے سرکار کی ملازمت کی ہے اور اس کے ریٹائرمنٹ کے بعد آپ دوبارہ کسی سرکاری محکمے میں چلے جاتے ہیں کہ آپ کو ریٹین کر لیا یا دوبارہ بلا لیا یا کوئی جگہ بن گئی یا آپ کی ایکسپرٹیز ہیں، تو اس صورت میں آپ کو یا تو صرف سرکاری جو اس وقت کی تنخواہ آپ کو آفر کی جائے گی وہ ملے گی یا پینشن ملے گی۔ یہ ایک ٹکٹ میں 2 مزے نہیں ہوں گے کہ جناب تسی پینشن بھی لیندے رہو اور تنخواہ بھی لیندے رہو۔ اب حالانکہ وہ جو پینشن ہے اس نے پوری زندگی سرکار کو دی ہے، اس کے بدلے میں وہ لے رہا ہے، اور وہ زندگی دینے کے بعد بھی اگر اس کے معاملات سیدھے نہیں ہو رہے ہیں اور وہ چاہ رہا ہے کہ وہ اور کام کر کے پیسے کمائے اور اپنا نظام آگے چلاتا رہے، اس صورت میں بھی اسے یہ کہا جائے گا کہ جناب والا ایک ہی تنخواہ ملے گی، چاہے وہ گھر بیٹھ کے پینشن لے لو یا کام پہ آ کے یہ جو ہے نا تنخواہ لے لو۔ اب ظاہر بات ہے وہاں جو بندہ سوچے گا کہ یار کیا چیز جو ہے وہ 10 روپے زیادہ ہیں یا 100 روپے زیادہ ہیں، میں اس طرف چلا جاؤں، اگر تنخواہ میں زیادہ پیسے مل رہے ہیں تو میں وہ لے لیتا ہوں، اور اگر پینشن میں گھر بیٹھے اتنے ہی پیسے مل رہے ہیں تو پھر میں گھر بیٹھے وہ پینشن لے لوں۔ تو یہ ایک مختلف جو ہے وہ پروپوزل جو ہیں حکومت ان کے اوپر کام کر رہی ہے، IMF کے ساتھ بھی انہوں نے شیئر کر دیا ہے، لیکن یہ ایک قسم کا جو ہے وہ جو ملازمین ابھی گورنمنٹ سروس میں ہیں اور جو اس آئندہ جولائی کے بعد ریٹائر ہوں گے، ان کے اوپر بجلی گرانے جیسا ہی ہے کہ انہوں نے پوری زندگی پلاننگ کی، جناب بچوں کی شادیوں سے لے کر تعلیم سے لے کر کوئی باہر بھیجنے سے لے کر زمین، کوئی گھر مکان گاڑی، کچھ بھی انہوں نے کاروبار کرنا ہے، وہ اب دوبارہ سے سوچ لیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اور وہ کیا اس جو نیا پلان ہے اس کو سہ پائیں گے، جس کا جو بوجھ پڑے گا ان کے اوپر وہ سہ پائیں گے یا نہیں پائیں گے۔ امیر آدمیوں کا یا جو اچھے اسٹیبل اور صحیح بندے ہیں ان کا تو میں نہیں کہتا ہوں، لیکن اگر ایک نائب قاصد یا قاصد وغیرہ جو بالکل لوور لیول کے ملازمین ہیں وہ بھی ریٹائرمنٹ کے بعد ایک بڑی آس لگا کے بیٹھے ہوں اور ان کے ہاتھ سے آپ یہ سب کچھ چھین لیں، تو پھر اس کے اوپر کیا گزرے گی یہ وہی جانتا ہے یا اس کا اللہ جانتا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت اس کو فائنلی کس طرف لے کے جاتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔